बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक बात हम हमेशा सुनते हैं और ये जो हमारे मोटिवेशनल स्पीकर्स हैं हमें हमेशा बताते हैं, और वो एक बात ये है कि एक इंसान को वो काम करना चाहिए कि जिस काम का उसको शौक़ हो, और जिस काम का उसको शौक़ हो अगर वो ये काम करेगा तो वो ज़्यादा डेवलप हो सकता है, ज़्यादा कह लें कि उसमें अपना मकाम और नाम बना सकता है। ये इस बात के अंदर बहुत सारी हकीकत है। देयर इज़ अ लॉट ऑफ ट्रूथ इन इट। लेकिन आज हम इस पे एक जो है बहुत ही दिलचस्प बात मैं आपसे अर्ज़ करने जा रहा हूँ, और वो दिलचस्प बात कुछ यूँ है। देखिए, शौक़ जो है एक इंसान का, मैं शौक़ वाले काम करने का हमेशा से हिमायती रहा हूँ, और मैं इस बात को भरपूर सपोर्ट करता आ रहा हूँ। लेकिन कुछ चीज़ें मेरे सामने ऐसी आई हैं कि जिन चीज़ों की वजह से मैंने अपनी इस राय को रिकंसिडर करना जो है वो शुरू कर दिया है। और वो ऐसी कौन सी बात है कि जिसकी वजह से मैं अपनी जो मेरी जो राय है मैं उस पे नज़र षानी करने, बल्कि उसके अंदर एक मेजर अमेंडमेंट जो है, एक बड़ी तब्दीली जो है वो लाने पे मैं आमादा हुआ हूँ। आज मैंने देखा कि ये जो लोग एक तो होते हैं शीमेल्स होती हैं, और एक होते हैं लोग होते हैं कि जो शीमेल्स का रूप जो है वो धारे हुए होते हैं। और ये जो लोग शीमेल्स का रूप धारे हुए होते हैं, अब ये लोग इस तरह का काम क्यों करते हैं? और ये फिर कह लें कि वो शीमेल्स वाला काम करना, दिन को सोना, शाम को जागना, मेकअप करके घूमते फिरते रहना, और लोगों से तरह के लोगों से कह लें कि वो इस तरह का मरासम बनाने। अब बात ये है, ये अगर आप इनसे पूछें, अगर आप इनसे डिस्कशन करें, तो हमें ये नज़र आएगा कि ये लोग अपने शौक़ की वजह से ये काम कर रहे हैं। और चूँकि हम ये सुनते आ रहे हैं कि एक इंसान को वही काम करना चाहिए कि जिस काम का एक इंसान को शौक़ हो। अब अगर इस कह लें कि असूल को सामने रखा जाए तो फिर तो हम उनको जस्टिफाई कर सकते हैं, फिर वो जस्टिफिकेशन उनकी बन जाती है। अगरचे बहुत मुमकिन है कि कोई ऐसा माहौल उन्हें कम उम्री में मिला हो कि जिस माहौल की वजह से कोई ऐसा दोस्त बन गया हो। लेकिन ये सारी चीज़ें सिर्फ़ उसी वक्त एक इंसान को अट्रैक्ट करती हैं कि जब एक इंसान का अपना जो मजाज है, जो एक इंसान का अपना शौक़ है, वो इसी तरह का हो। अब मैंने ये देखा, मेरी ये ओपिनियन है कि अगरचे इन्होंने अपने शौक़ की पासदारी की, अगरचे इन्होंने अपने शौक़ को फॉलो किया और परसू किया, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इन लोगों ने अपनी जो ज़िंदगी है, इन लोगों ने अपनी ज़िंदगी को ज़ाया कर दिया। तो अगर इन लोगों ने अपनी ज़िंदगी को ज़ाया कर दिया है, तो मेरा ख़्याल ये है फिर वो असूल जो है, फिर वो प्रिंसिपल जो है, कि जो प्रिंसिपल और जो असूल ये कहता है कि एक इंसान को सिर्फ़ वही काम करना चाहिए कि जिस काम का एक इंसान को शौक़ हो। एक इंसान को वही प्रोफेशन अपनाना चाहिए कि जिस प्रोफेशन का एक इंसान को शौक़ हो। मैं ये समझता हूँ अपने शौक़ की ज़रूर केयर कीजिएगा। अपने शौक़ की अगर वो आपका कह लें कि मॉरली और एथिकली जो है, अगर उसकी कोई जस्टिफिकेशन बनती है तो आप उसको ज़रूर किया करें। लेकिन अब बात ये है कि महज़ जो है अपना शौक़, अगर उसकी कोई मॉरल जस्टिफिकेशन ना हो, तो ऐसे शौक़ को कह लें कि परसू करने की बजाय, फॉलो करने की बजाय, ये बहुत बेहतर एक कह लें कि बात होगी अगर एक इंसान जो है इल्म नफ्सियात रखने वाले प्रोफेशनल्स जो हैं उनसे मिल के तो एक इंसान जो है अपनी तवज्जो को डाइवर्ट करने की
تبدیل کرنے کی، کسی اور سمت میں لگانے کی کوشش کرے۔ میں آپ سے بات کر رہا تھا، میں ان لوگوں کی آپ سے بات کر رہا تھا کہ جو لوگ اپنی مخالف جنس کا جو ہے وہ روپ دھارتے ہیں، اور پھر مخالف جنس کا روپ دھارتے ہیں، اور پھر کہہ لیں کہ بن سور کے جو ہے، اور پھر طوائفوں کے کہہ لیں کہ اس کا روپ دھارتے ہیں، اور پھر جگہ جگہ پھرتے ہیں، ان لوگوں کی زندگی برباد ہوگی۔ دے لاسٹ دیئر لائف، انہوں نے اپنی زندگی کو برباد کر دیا۔ اور ایسا اپنی زندگی جو ہے ہماری انتہائی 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 قیمتی ہے۔ ہمیں اپنی زندگی کو برباد نہیں کرنا چاہیے، اور ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ایک چیز تو ہمارا شوق ہوا، ہمیں اپنے شوق کو ایک حد تک کہہ لیں کہ فالو کرنے کا اور پرسو کرنے کا ہمیں حق ہے، لیکن اپنے شوق کے علاوہ اپارٹ فرام آور اون کہہ لیں کہ ہمارا جو شوق ہے اس کے علاوہ ہمیں کیا کرنا ہے؟ ایک کام ہمیں اور کرنا ہے، اور وہ یہ ہے کہ ہماری جو نیڈز ہیں، ہماری جو ضروریات ہیں، اب دیکھیں معاشی ضرورت جو ہے وہ ایک انسان کی بڑی اہم اور بڑی ہی ڈومینیٹنگ قسم کی ایک کہہ لیں کہ ضرورت ہے۔ اب مجھے بتائیے گا کہ جو لوگ کہہ لیں کہ جن کا آج میں نے تذکرہ کیا، جس طرح کے لوگوں کا، اب یہ کیا ان کی معاشی ضروریات جو ہیں وہ کیسے پوری ہوتی ہیں، اور کس قدر اذیت ناک یا کس قدر شیمفل، کس قدر آپ کہیں کہ ایک شرمناک سی ان کی زندگی ہے۔ اور اس طرح کی زندگی جو ہے، اس طرح کا شوق پالنا جو ہے قطعاً غلط بات ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں ہمیں کہنا چاہیے، ہمیں ہیلپ لینی چاہیے، جو علم نفسیات رکھنے والے جو پروفیشنلز ہیں ہم ان سے ہیلپ لے سکتے ہیں۔ اگر کوئی ایسا شوق جو ہے اگر ہمارے ذہن کے اندر موجود ہے، ہم ان سے ہیلپ لے سکتے ہیں، ہم ان سے رہنمائی لے سکتے ہیں، ہم ان سے موٹیویشن لے سکتے ہیں۔ آپ کہیں کہ جی ہم کیا کر سکتے ہیں؟ ہم ایک نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ جو ہے، ہم نیورو لنگوسٹک پروگرامنگ کے ذریعے سے اپنا جو کہہ لیں کہ ہمارا جو ہے شوق ہے، اگر کوئی ایسا شوق ہمیں لگ گیا ہے، اگر کوئی ایسی چیز ہمارے یا ہمارے پیاروں میں سے کسی کے اندر آ گئی ہے، تو اس کو ٹریٹ کرانا، اس کو کہہ لیں کہ اس کو ہم کر سکتے ہیں، اور ہمیں کرنا چاہیے، اور یہ انتہائی اہمیت کا حامل کام ہے، اور یہ جتنا جلدی ہو جائے اتنا ہی بہتر ہے۔ اور اگر ایک انسان جو ہے اس کو بہت ارلی سٹیجز کے اندر جو ہے ایک انسان کو اس کو ٹریٹ کرنے کی، کیور کرنے کی کوشش نہیں کرتا، تو لیٹر آن تو اس کے لیے یہ بہت مشکل بھی ہو جاتا ہے، اتنا آسان بھی نہیں رہتا۔ اور اللہ رب العزت جو ہے مجھے اور آپ کو، ہم تمام تر لوگوں کو کسی بھی ایسے شوق سے بچائے، ہمارے پیاروں کو اور دیگر انسانوں کو بھی ایسے شوق سے بچائے کہ جس شوق کی وجہ سے ہماری زندگی جو ہے وہ تباہ ہو جائے، شرمناک قسم کی بن جائے، اور ہمارے پیارے جو ہیں وہ ہمارے ساتھ کہہ لیں ہمارے بارے میں تذکرہ کرتے ہوئے اور کسی کو بتانے کے قابل نہ رہیں کہ یہ انسان جو ہے یہ میرا کہہ لیں کہ میرا بہت قریبی انسان ہے۔